बेज़बान जानवर भी कलमा पढ़ ले। ये वो है कि जिस रास्ते से गुजरे शजर भी कलमा पढ़ते नजर आए, कमर भी शगाफ्त होके कलमा पढ़ता हुआ नजर आए, पानी भी अपनी तुग़यानी पे पहुंच के कलमा पढ़ता हुआ नजर आए। आम फहम में हम अहले मार्फत उसे मोहम्मद अरबी कहते हैं। अल्लाह सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फरजहुम अजमईन। तो ये वो वाक़या है कि जिसने हिंदुस्तान में सबको मुसलमान किया। और आज चूँकि तारीख़ वो तुफलान मुस्लिम यानी कि जनाब मुस्लिम के फ़र्जंद की शहादत का वक्त है। कौन है जनाब मुस्लिम? सब जानते हैं कि ये जनाब मुस्लिम, इनको लुग़त में अगर जाना जाए तो कासिद को भी सफ़ीर कहते हैं, सफ़ीर करबला है, सफ़ीर हुसैन है, ग़रीब कूफा है जनाब मुस्लिम। और इनको कासिद भी यानी कि लुग़त में सफ़ीर के मायने देखे तो कासिद को भी कहा जाता है, पैगम्बर को भी कहा जाता है। खैर, जो पैगाम देने वाला हो, भेजने वाले की बात को एज इट इज़ पहुँचाने वाले को भी कासिद या सफ़ीर कहते हैं। और हम देखते हैं कि जिसे भेजा जाए उसके अमीन को भी सफ़ीर कहते हैं जनाब मुस्लिम। और किताब करबला के दबीचे का नाम मुस्लिम है। जनाब मुस्लिम की फजीलत में अगर मैं ये बात कहूँ कि सिर्फ जनाब मुस्लिम इमाम हुसैन के चचाजाद अमूजाद भाई नहीं थे, बल्कि जनाब मुस्लिम को अगर सफ़ीर बना के इमाम हुसैन ने भेजा तो उनके पास वो बसीरत थी, सियासी बसीरत, कि जिसके ज़रिए जनाब मुस्लिम अपने जो पैगाम को पहुँचाया है, इमाम हुसैन के मिशन को जो पहुँचा रहे हैं, इसको अबूर हासिल करते थे। बेशक शहादत की जो है वो ओहदे पे फाइज हो गए, लेकिन जनाब मुस्लिम ने अपनी शहादत से भी इमाम हुसैन के पैगाम को पहुँचाया है। अब जब जनाब मुस्लिम को इमाम हुसैन ने भेजा कूफे में, तो 2 असहाब को भी भेजा और 2 बच्चों को भी भेजा। यहाँ 2 बच्चों को भेजा जनाब मुस्लिम के हाथ से, यानी कि उनके साथ जो 2 असहाब थे वो जुदा हो चुके थे। रास्ता गुमशुदी करने के बाद प्यास का गलबा उन पे ऐसा गालिब आया कि इस प्यास के गलबे में वो अब जाम शहादत नोश फरमा गए और जनाब मुस्लिम तन्हा रह गए। जनाब मुस्लिम ने जा बजा खुतबात दे के, तारीख कहती है 10 खुतबात तारीख में मिलते हैं जो जनाब मुस्लिम ने दिए। एक एक मुकाम पे जनाब मुस्लिम ने जो खुतबात दिए उससे उनकी ज़ुहद, तक़वा और बलागत का और इल्म का अंदाज़ा होता है कि ये भी ख़ानदान बनी हाशिम के एक फ़र्जंद हैं। ये बरादर असदुल्लाह के फ़र्जंद हैं। अकील के बेटा, अकील का बेटा अगर मुस्लिम हो तो वो हुसैनी सफ़ीर कहलाता है। इन्होंने साबित किया अपने बलागत से, अपने खुतबा बलागत से ऐसे खुतबात दिए। कहाँ दिए? जब मक्के से निकले तब एक खुतबा दिया, फिर रास्ते में एक खुतबा दिया, फिर जब कूफे में पहुंचे तो खुतबा दिया, फिर जनाब मुख्तार और जनाब हानी के घर पे एक खुतबा दिया, और ये 5 खुतबों के बाद फिर जब मस्जिद में पहुंचे तब एक खुतबा दिया, और फिर जब मस्जिद से वापस निकले तब खुतबा दिया। चूँकि तन्हा हैं और जाके तौआ के घर पे पहुंचे, जब गुमशुदा हो गए और अकेले तन्हा हैं तो तौआ के घर में पहुंचे, लेकिन उससे पहले जनाब मुस्लिम ने अपने बच्चों को शरीय काजी के हवाले करके कहा था, देखो मैं शहर में तन्हा हूँ, मैं नहीं जानता कि मैं कब तक इस शहर में हूँ, और मैं मस्जिद जा रहा हूँ, चूँकि मेरे साथ मुझे मालूम होता है कि कूफे के लोग दगा कर सकते हैं, तो मेरे बच्चों को संभालना। जब शरीक को कहा कि देखो मेरे बच्चों को संभालना, और हम इतरत रसूल हैं, देखो मेरे बच्चों का ख्याल रखना, और देखो जब तुम मेरे बच्चों का ख्याल ना रख सको ना तो मक्का इनको वापस भेज देना, मदीना वापस भेज देना। और मदीने में सब जानते हैं ये हैदर कर्रार के पोते हैं, हैदर कर्रार के भाई अकील के पोते हैं, तो सब इनको जानते पहचानते हैं, बस इनको एक मरतबा मदीने भेज देना। शरीय काजी ने इनको अपनी आंखों के करीब रखा। जब जनाब मुस्लिम को शहादत मिल गई ना, जनाब मुस्लिम 15 रमज़ान को मक्के से निकले हैं और 5 शवाल को कूफे पहुँचे हैं, और 5 शवाल को जब पहुँचे तो अपने बच्चों को 5 शवाल को शरीय काजी के पास कुछ दिनों के बाद रखवाया, और रखवाने के बाद जब मेरे मौला ने अपने सफ़ीर को जिस मिशन के लिए भेजा था, जब जनाब मुस्लिम ने वो अदा करना चाहा और कूफे तक पहुंच गए, ख्याल बच्चों का भी है, लेकिन आंखों में आंसू सिर्फ और सिर्फ हुसैन की माँ बहनों के लिए, हुसैन की बेटियों के लिए, हुसैन की बेटियों की चादर के लिए, हुसैन के बच्चों के लिए। अपने बच्चों का ख्याल नहीं आया, चूँकि अपने बच्चों को शरीय काजी के हवाले करके आए थे। एक मरतबा जब हुक्म नाफिज हुआ अपने ज़ियाद का कि मुस्लिम के साथ जो 2 बच्चे थे, अगर हमें मालूम हुआ कि किसी ने इसको कूफा में इन बच्चों को पनाह दी है तो हम उन्हें कत्ल कर देंगे।
حکم یہ نافذ ہوا کہ مسلم کے بچے ہمارے حوالے کیے جائیں۔ جیسے یہ حکم نافذ ہوا کہ ہم انہیں زیور و آراستہ، زیورات سے، قیمتی تحائف سے آراستہ کر دیں گے، اور شریع قاضی نے جیسے ہی پیغام سنا اپنے بچوں کو، ان 2 بچوں کو بلایا جن کا نام محمد ابراہیم ہے، جن کا سن 9 اور 7 برس کا ہے۔ ایک مرتبہ بلا کر آنکھوں کے بوسے لیے، ماتھے کے بوسے لیے، رخسار کے بوسے لیے، کہا دیکھو تم میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میری چشم کی ٹھنڈک اور میرا میوہ قلب ہو۔ لیکن دیکھو بچوں، ابن زیاد نے حکم دیا ہے کہ تم لوگ کہیں بھی ہو وہ تمہیں قید کر دے گا، لہٰذا مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں وہ تمہیں قید نہ کر دے، میں تمہیں مدینے بھجوائی دیتا ہوں۔ جیسے یہ حکم دیا نا، بچوں سے بولا، کہا دیکھو لیکن مدینے تک پہنچ جانا، کسی طریقے سے بھی ابن زیاد کے کارکندوں کے ہاتھ نہیں آنا، یعنی اس کے جتنے بھی غلام ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، وہ پورے کوفہ میں چھائے ہوئے ہیں، تم لوگ کی تلاش کر رہے ہیں، تو ان کے ہاتھ نہ لگنا۔ ایک مرتبہ اپنے بیٹے کو یہ حکم دیا کہ جا کر ان بچوں کو مدینے چھوڑاؤ، اور یہ بچے بنی ہاشم کا خون ہے، ان کو بنی ہاشم کے لوگوں کے حوالے کر دو۔ دیکھو ایسا نہ ہو کہ کل کو رسول اللہ ہو اور میرا جو ہے وہ گریبان ہو، میں رسول اللہ کے سامنے شرمندہ ہوں۔ ایک مرتبہ بیٹے نے باپ کے حکم کی تعمیر کی، مکے کے قریب ایک ایسے کوفے کے ایک ایسے صحرا کے قریب گیا کہ جہاں مکے یا مدینے کی طرف جانے والا ایک قافلہ جا رہا تھا۔ بچوں کو حکم دیا کہ دیکھو تم لوگ دوڑتے ہوئے اس قافلے سے جا ملو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پیچھے رہ جاؤ، اور بچوں کو حکم دیا کہ دیکھو کچھ پیسے دیے اس کے باپ نے، اور جا کے ان مدینے والوں سے مل کر اور اپنے راستے پہ پہنچ جانا۔ چونکہ بچوں نے بنی ہاشم کا خون تھے، حکمت سے بھرپور تھے، دوڑتے ہوئے اس قافلے کے قریب جانے لگے، لیکن پاک پیادہ یہ بچے پیچھے رہ گئے، اور وہ قافلہ جا کے اتنا دور پہنچ گیا کہ یہ بچے آگے نہ پہنچ سکے۔ ایک مرتبہ ایک بوڑھی خاتون نے ان بچوں کو دیکھا، بوڑھی خاتون نے ان بچوں کو دیکھا۔ یہ واقعہ دوبارہ ان بچوں کے ساتھ رونما ہوا کہ جب وہاں پر کسی شخص نے دیکھا اور ابن زیاد کے دربار ان بچوں کو لے گئے، وہاں مشکور نام کا ایک شخص جو کہ دربان تھا، اس نے بھی ان بچوں کو ایسے ہی آزاد کیا کہ دیکھو میں جانتا ہوں ایک ایسے راستے کو، وہاں تم پہنچ کے مدینے پہنچ جاؤ گے۔ دوبارہ یہ بچے وہاں پہنچے۔ اب جیسے ہی یہ بچے وہاں پہنچے، پھر ان کو خوف تھا، یہ تنہا تھے اور یہ کسی طریقے سے مدینے نہ پہنچ پائے، تو یہ ایک درخت کے پیچھے جا چھپے۔ وہاں ایک خاتون نے دیکھا جس کے شوہر کا نام حارث تھا، اور یہ ابن زیاد کا ایک جو تھا وہ اس کے دربان کا شخص تھا، اس کو انعام کی لالچ تھی۔ ایک مرتبہ یہ عورت اس کو ان بچوں کو اپنے گھر لے گئی۔ جیسے ہی اپنے گھر لے گئی، اس عورت نے ان بچوں کو جب جانا کہ کون کے مسلم کے بچے، خاندان رسول سے ان کا تعلق، ایک مرتبہ ان کی خدمت میں کوئی کمی نہ چھوڑی، بس خدمت میں کمی نہ چھوڑی، رات میں کھانا وانا دے کے حجرے میں جو ہے ان کو سونے کے لیے بستر سے آراستہ کیا۔ یہاں حارث ملعون آیا۔ حارث ملعون نے آ کے اپنی بیوی سے کہا جانتی ہو آج کیا ہوا؟ کہا کیا ہوا؟ کہا کہ مسلم کے 2 فرزند جو کہ دربار سے بھی جا چکے ہیں، بھاگ چکے ہیں، ابن زیاد نے حکم دیا ہے کہ کہیں سے بھی مل جائیں تو میں ان کو زیورات سے آراستہ کر دوں گا، میں قیمتی جو ہے وہ تحائف دیا کروں گا، اور کچھ اشرفیوں کا وعدہ کیا ہے، میں ان بچوں کو لے جا کے ابن زیاد کے حوالے کر دوں گا، تو ابن زیاد مجھے اس کے بدلے انعام دے گا، مگر کیا کروں؟ میں پورے کوفہ کے ریگستان میں، کوفے کے علاقے میں دوڑتا رہا، میرے سوار کا شکم جو ہے وہ پھٹ گیا پہ آ گیا، اور میں پیادہ گھر واپس آ رہا ہوں، لہٰذا میں بھوک سے جو ہے شدت سے بے حال ہوں، میرے لیے کھانا لا کے دو۔ بیوی نے کھانا لا کے دیا، بیوی نے کھانا لا کے دیا، لیکن کھانے کے بعد ایک مرتبہ سمجھایا کہ دیکھو ظلم نہ کرنا، وہ خاندان رسول کی اولاد ہیں۔ سمجھانے کے باوجود جب حارث ملعون نے اس کی بات نہ مانی، ایک مرتبہ بستر پہ گیا، آرام فرما رہا تھا، یہاں دونوں بچوں نے ایک دوسرے سے اپنے خواب کو جو ہے بیان کرنا شروع کیا۔ جناب محمد جناب ابراہیم کے پاس آئے، اپنے بھائی سے کہنے لگے کہ دیکھو میں نے خواب میں آج بابا کو دیکھا، رسول اللہ کو دیکھا، جناب فاطمہ کو دیکھا، جناب حسن کو دیکھا۔ جانتے ہو بھیا وہ کیا کہہ رہے تھے؟ بھائی وہ کہہ رہے تھے کہ مسلم آج تمہارے بیٹے آ جائیں گے۔ بھیا معلوم ہوتا ہے کہ آج ہمیں
शहादत मिल जाएगी, आज हम कत्ल हो जाएंगे। बस इतना सुनना था। दोनों भाई अपनी बाहों में, एक दूसरे की बाहों में बाहें डाल के गिरिया करना शुरू हुए। बस एक मरतबा गिरिया का बुलंद होना शुरू हुआ। वहाँ हारिस मलाउन ने अंधेरे में अपने बिस्तर को छोड़ा, दौड़ता हुआ इन बच्चों की तलाश में आया। बच्चों की शक्ल देखी, कहा तुम कौन हो? कहा हम खानदाने रसूल से हैं, हम मुस्लिम के फर्जंद मोहम्मद और इब्राहिम हैं। एक मरतबा जब इब्राहिम ने सुना ना, एक मरतबा जनाब इब्राहिम और मोहम्मद की इन बातों को जब हारिस मलाउन ने सुना ना, तो कहा मैं तुम्हारी तलाश में पूरे कोफा फिरता रहा और तुम मेरे घर में ही पोशीदा थे। एक मरतबा बच्चों को बालों से पकड़ा, दोनों बच्चों के कांधों को रेशमा से बांधा और बांधने के बाद सवार पे बिठाया। तसव्वुर कीजिएगा बच्चों का सिन जो कि 9 साल से भी कबल है, दोनों बच्चों को रेशमा से बांधा है कांधों से, दोनों का सर के साथ है, यानी आमने सामने है और सवार पे किस तरह बैठे होंगे। देखिए औलाद वाले सामईन भी होंगे, जब ये सवारी चली होगी तो इन बच्चों को कितनी अजियत होगी, तसव्वुर कीजिएगा। अब जब इन बच्चों को फरात के किनारे लेके आया ना, अपने गुलाम को हुक्म दिया कि इन बच्चों को शहीद कर दो, इन बच्चों का अक्सर कलम कर दो। इस गुलाम ने बच्चों से एक जुमला सुना। बच्चों ने कहा, ऐ गुलामजादे, तुम्हारे चेहरे की सियाही हमारे बाबा के मौज़िन जनाब बिलाल से मिलती है। जब नाम बिलाल का आया ना और कहा कि देखो, बच्चों से सवाल किया उस गुलाम ने कि देखो तुम जनाब बिलाल को कैसे जानते हो? सच बचाओ बच्चों कि ये बिलाल को जानने का वाकया क्या है, तुम बताओ कि तुम कौन हो, तुम्हारा ताल्लुक क्या है। बस ये जुमला सुना ना तो कहा कि जानते हो तुम भी एक हबशी गुलाम हो। हमारे बाबा के एक मौज़िन थे, हमारे बाबा यानी हमारे नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौज़िन थे जिनका नाम बिलाल था, जो अजान दिया करते थे, जिनका लहजा इतना पसंद था कि अगर वो अजान ना दे तो परवरदिगार आलम सूरज को तुलू ना करता था। बस जब जुमला बिलाल का नाम सुना और रसूलुल्लाह का नाम सुना, इस गुलाम ने एक मरतबा दरियाए फुरात पे ये कह के छलांग मार दी, हारिस मैं तेरे कहने पर ये जुल्म ना करूँगा, मुझे खुदा को मुंह दिखाना है। गुलाम ने भी उसका हुक्म मानने से इनकार कर दिया। एक मरतबा हारिस ने अपने बेटे को हुक्म दिया, बेटे ने भी हुक्म मानने से इनकार कर दिया। अब ये ज़ौजा जो दौड़ती हुई आई, इस हारिस मलाउन ने पहले अपने बेटे का सर कलम किया, बीवी को तलवार की धार से दूर किया और फिर एक मर्तबा बच्चों से कहा कि अब मैं तुम्हें कत्ल करता हूँ। बच्चों ने 2 रकात नमाज पढ़ने की मोहलत मांगी। तारीख कहती है कि इसने ये मोहलत नहीं दी, बस बच्चों से कहा कि मैं तुम दोनों में से किसको पहले कत्ल करूं। जनाब मोहम्मद फरमाते हैं कि मैं बड़ा हूं, मैं नहीं चाहता मेरा छोटा भाई मेरे सामने शहीद हो, पहले मुझे शहीद करो। इसी तरह जनाब इब्राहिम ने भी कहा कि देखो मैं चाहता हूं कि पहले मुझे शहीद करो, मैं नहीं देख सकता मेरा बड़ा भाई मेरे सामने खून आलूद हो। एक मरतबा इस मलाउन ने दोनों बच्चों को आमने सामने खड़ा किया, पहले तलवार मोहम्मद के सर को मारी, फिर दूसरी तलवार इब्राहिम तक पहुंची, यानी कि तलवार जो कि मोहम्मद के सर से गुजरी वो इब्राहिम के सर तक आई। अब दोनों बच्चों के जिन फुरात की जानिब भेजे, जब फुरात की जानिब फेंके यानी डाले तो इन बच्चों के जिस्म में लज्जत तारी है कि अब सर कलम हो चुका, बच्चों में जान नहीं रहनी। लेकिन वो चंद लम्हे थे कि जब बच्चों का जिस्म आपस में मिला, दरियाए फुरात के अंदर हाथों में हाथ डाले बच्चों ने, जिस्म पे लर्जिश है। अब इसने तीर कमान में जोड़ा और बच्चों को तीर से मारता रहा, जब तक ये तीर बरसाता रहा कि जब तक बच्चों का जिस्म साकित ना हुआ। अब ये सर को लेके इब्ने ज़ियाद के दरबार में गया। अब इस जालिम मलाउन का हाल सुनिएगा। जब ये दरबार में लेके गया ना तो एक मतलब इब्ने ज़ियाद के सामने इन बच्चों को रखा। इब्ने ज़ियाद खड़ा हुआ कि तू क्या लाया है? कहा तू जानता है ये क्या है? कहा मैं मुस्लिम के फर्जंद की सर लाया हूँ। जैसे ये जुमला सुना ना इब्ने ज़ियाद ने, तो इब्ने ज़ियाद ने कहा तुझे किसने कहा था कि उनको कत्ल कर दे? ये जुमला सुनना था। इब्ने ज़ियाद अपनी जगह से अपने मुकाम से खड़ा हुआ, एक जालिम और जाबिर बादशाह अपने मुकाम से खड़ा हुआ। जैसे ही वो खड़ा हुआ तो एक मर्तबा उसने हुक्म दिया इन बच्चों के मुंह को धुलाया जाए, चेहरों को साफ किया जाए। जब चेहरे को साफ किया तो बनी हाशिम के बच्चों के चेहरे से जो कमरी नूर शिगावता हो रहा था, जो नूर साते हो रहा था, इब्ने ज़ियाद के दिल से भी उसके दिल को वो पा
دربار میں مقاتل نام کا ایک دربان موجود تھا، اس کو بلایا جو اہل بیت کا چاہنے والا تھا، کہا کہ اس کو حارث کو اسی مقام پہ لے کے جاؤ جہاں اس نے بنی ہاشم کے بچوں کو، چاند جیسے بچوں کو اس حال پہ پہنچایا ہے، لہٰذا میں اس کو کوئی انعام نہیں دوں گا۔ ہاں میں نے قید کرنے کا اعلان کیا تھا، میں نے بچوں کو لانے کا اعلان کیا تھا، لیکن قتل کرنے کا ہرگز اعلان نہیں کیا تھا، لہٰذا اس کو کوئی انعام نہیں دیا جائے گا۔ جب مقاتل کو یہ حکم ملا تو مقاتل اس کو اسی راہ پہ لے کے آیا کہ جہاں اس نے بچوں کو شہید کیا تھا۔ اب جیسے ہی جگہ لے کے آئے نا تو لوگوں نے سوال کیا کہ اے مقاتل تو یہ کیا کرتا ہے؟ تو مقاتل نے بتایا کہ یہ مسلم کے بچوں کا قاتل ہے۔ ایھا الناس ھذا قتیل السبعین، یہ وہ شخص ہے جس نے مسلم کی جوڑی، مسلم کے بچوں کو جن کا سن 9 برس اور 7 برس ہے، ان کو شہید کیا ہے۔ جیسے ہی جملہ سنا نا، بچوں اس کوفے کے لوگوں نے اور بچوں نے اسے پتھر مارنا شروع کیا اور پھر دیکھنا شروع کیا کہ وہی حال جناب بے مقاتل نے جن بچوں کو قتل کرنے کے بعد حارث کا کیا ہے نا، پورے کوفہ میں یہ بات پھیل گئی کہ حارث وہ شخص تھا جس نے اپنے زیاد سے لالچ کے لیے بچوں کے قتل کے انعام کے لیے یہ خون خرابہ کیا۔ لہٰذا مسلم کا جو مقصد تھا نا، سفیر حسین کا جو مقصد تھا کہ حسین کی مظلومیت کو عام کیا جائے، وہ صرف مسلم کی شہادت نے نہیں کیا، بیت العمارہ کے اوپر جناب مسلم کا سر پڑا رہا، کربلا سے شام یہ بیبیاں آتی رہی۔ کیا حسینیت کا پرچار سفیر نے شہادت کے بعد نہیں کیا؟ کیا سفیر کے بچوں نے قتل ہونے کے بعد سفیر حسین کا پرچار یعنی منصب کو عام نہیں کیا؟ تو یہ وہ گھرانہ ہے جو شہید ہو کر بھی حسینیت کا پرچار کرتا رہا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔